अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अफसर शाही और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सत्तार। और रोज़ की तरह आज भी हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं यूनुस भाट साहब और खिज़र हयात गोंदल साहब। नाज़रीन, आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे कि 2020 के मुकाबले में 2021 में जुराइम की शरह में 57% इजाफा हुआ है, जबकि जो भी IG पंजाब आए हैं उनकी जानिब से यही दावा किया जाता रहा कि जुराइम की शरह में जो है वो कमी वाक़ हुई है। आखिर ऐसी क्या वजह है कि 2020 के मुकाबले में 2021 में 57% इजाफा हुआ है? बढ़ते खज़र हयात साहब की जानिब, सर क्या कहेंगे आप कि क्या असबाब क्या हैं इसके और हुकूमती दावे क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक असबाब और दावों की जिक्र है, ये तो हम बाद में बात करते हैं। पहले कुछ हक़ाइक़ जो हैं वो लोगों के सामने रखने ज़रूरी हैं कि पिछले साल यानी 2020 की, जब हम पिछले साल की बात करेंगे तो 2020 कहलाएगा। उसमें लाहौर में 84 थाने हैं टोटल, जिनमें 1,33,222 केस रजिस्टर्ड हुए, जबकि अगले साल यानी 2021 में ये तादाद बढ़कर 2,03,452 तक जा पहुंची। इस तरह से ये इजाफा जो है वो तकरीबन 57% बनता है। इसको सामने रखें तो फिर तमाम हुकूमती और पुलिस के दावे जो हैं वो साइड पर हो जाते हैं। पुलिस हुकाम जो मर्जी कहें कि जी, जो वो कह भी रहे हैं कि जी हमने फ्री रजिस्ट्रेशन का चूँकि ऑप्शन दिया था, उस वजह से शायद जराइम की रजिस्ट्रेशन में इजाफा हो गया। इसमें कोई शक नहीं कि फ्री रजिस्ट्रेशन अगर हुई है तो उसकी वजह से इजाफा हो सकता है रिपोर्टिंग में, लेकिन हकीकत अपनी जगह मौजूद है कि पुलिस स्टेशन जाने के बाद FIR दर्ज कराना आज भी उतना ही मुश्किल है जितना इससे पहले था। इसमें कोई बहुत बड़ी तब्दीली जो है वो नहीं देखने में आई और ना ही इस पर कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है कि जी हम कह सकें कि जी इस वजह से चूँकि बहुत ज़्यादा केस रजिस्ट्रेशन फ्रीली हो रही थी तो तादाद बढ़ गई है। जराइम जो है अब भी उतने ही हैं, ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। जराइम की तादाद में यकीनन इजाफा हो गया है और हुकूमत की तरफ से, पुलिस हुकाम की तरफ से ये कहना कि फ्री रजिस्ट्रेशन की वजह नहीं। माहरीन जो हैं, जिनको हम सोशल माहरीन कहते हैं, जो मुआशरे की नब्ज़ पर हाथ रखते हैं, उनको समझते हैं, उस पर बात कर सकते हैं, उनके ख्याल में इसकी एक बड़ी वजह जो है वो इन्फ्लेशन या अफरात ज़र है। उसमें चूँकि इजाफा हुआ तो लोगों की जेब जो है उस पर बोझ ज़्यादा पड़ गया। महंगाई एक बड़ा इशू है जिसकी वजह से ये हुआ। फिर बेरोज़गारी हो गई बहुत ज़्यादा, गुर्बत में इजाफा हुआ जिसकी वजह से लोगों को अपना जो है वो रोज़गार जो है वो छिन गए, उनके वसाइल जो है वो महदूद हो गए। तो जब इस किस्म की सूरत हाल हो तो लामाला जराइम की रेशा जो है उसमें इजाफा होता है और उसके तदारक के लिए ये सारी चीज़ें आपस में जुड़ी होती हैं। अगर आप सिर्फ पुलिस की मदद से रोकने की कोशिश करेंगे तो ये ऐसा मुमकिन शायद ना हो। आपको करना ये पड़ता है कि आपको वो अवामल भी जो है उनको भी कंट्रोल करना होता है जिनकी वजह से जराइम में इजाफा हो रहा है। एक ख्याल ये है कि इसकी वजह पुलिस में मुसलसल तबादले हैं। अगर मुसलसल तबादले जो हैं उनकी वजह से पुलिस अफसरान जो हैं वो दिल जमी से काम नहीं कर पाए। जब वो दिल जमी से काम नहीं कर पाएंगे तो फिर ज़ाहिर है उनकी कारकर्दगी मुतासर होगी और उसके असरात नीचे तक जाएंगे, जिससे क्राइम की या जराइम की रेशो जो है उसमें यकीनन इजाफा होगा और वो सिर्फ इस चक्कर में पड़े रहेंगे कि पता नहीं मैंने कब तब्दील हो जाना है, मैं अपने इस पॉलिटिकल फिगर जो है या इस अफसर को नाराज़ ना कर रहा हूँ, मुझे तब्दील ना कर दिया जाए। असल अपना जो उनका ऑब्जेक्टिव है उससे शायद हट जाते हैं वो, इस वजह से इजाफा हुआ है। और पिछले कुछ अरसे में तो बहुत ज़्यादा चूँकि तबादले हुए हैं और उसकी वजह ये बताई जाती रही हुकूमत की तरफ से कि जी लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल ख़राब है, ये कंट्रोल नहीं कर पा रहा है। तो वही रिपोर्ट्स में भी अब रिफ्लेक्ट हो रही है कि लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल तो ख़राब है। इस पर मैं चाहूँगा कि मेरे से ज़्यादा माहिर जो हैं वो यूनुस भाट साहब हैं, वो इस पर बात करें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। जी खिज़र साहब, हम यूनुस साहब की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले हमें ज्वाइन कर चुके हैं नुमान शेख साहब। सर वेलकम करती हूँ आपको प्रोग्राम में। आप क्या कहेंगे कि 2020 के मुकाबले में 2021 में 57% जुराइम की शरह में इजाफा हुआ है? जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे प्रोग्राम में लिया है। बिल्कुल जी, इजाफा बहुत ज्यादा हुआ है। आप सिर्फ ये देखें कि सिर्फ लाहौर शहर में जो है वो 28 अफराद जो है वो डकैती मुज़ाहमत पर कत्ल हुए, जिनमें 2 खवातीन भी शामिल थी। उसके अलावा 8,000 के करीब जो है वो वारदातें रिकॉर्ड की गई हैं, जो कि
जिनकी मालियत अरबों रुपए में बनती है, जो कि सामान लूटा वगैरह गया। इसके अलावा जो पूरे पंजाब की ओवरऑल सूरत हाल रही है वो तकरीबन कोई 50% से जायद ही इजाफा हुआ है। और पुलिस की जानिब से तो खैर आज ये मौका सामने आया था कि 44% कमी हुई है। तो वो मेरे ख्याल से आईजी पंजाब जनूबी पंजाब का और ये जो पहले पंजाब था उनका अलग-अलग काउंट कर रहे हैं, शायद उनको कमी इस वजह से लग रही है, वरना अदरवाइज तो बहुत ज्यादा इजाफा हुआ है क्राइम में। कोई ऐसा लाहौर में तो आप ये कंडीशन रही है कि कई एरियाज रात को नो गो एरिया बने होते हैं जहाँ पे शायद ही कोई ऐसा शख्स है जिसके साथ वारदात ना हुई हो। तो ये तो बिल्कुल आम सी बात है कि क्राइम बहुत बड़ा है। इस पे जैसे कि ये साहब अभी कह रहे थे कि तबादले वाकई इनका बहुत ज्यादा रोल रहा है, क्योंकि तबादले बहुत ज्यादा हुए हैं। अगर आप सिर्फ लाहौर में ही देखें तो एहसन यूनुस जिस वक्त आए हैं उनका बहुत कम टेन्योर रहा है, तो 22,000 FIR पेंडिंग थी, जो कि उन्होंने दिन रात लग के 18,000 उनमें से दर्ज मुकदमे करवाए और 4,000 अभी भी पेंडिंग थी, और उसके बाद वो उनके दर्ज होने का कोई नामो निशान ही नहीं रहा। तो ये वो वाहिद जो पंजाब पुलिस के पास तरीका के FIR ना दर्ज की जाए तो इस तरह क्राइम के फिगर जो है वो कम शो किए, क्योंकि IG ऑफिस में ही एक मॉनिटरिंग रूम बना हुआ है जिसको पहले जो हमारे मौजूदा CCPO है ये फयाज देव साहब यही हेड करते थे। वहां पे बकायदा रेड बॉक्स और ग्रीन बॉक्स और ग्रे बॉक्स जो है वो बने हुए हैं। तो तमाम जितने भी इजला है उनकी यही कोशिश रहती है उनके अफसान की कि हम ग्रीन में ही आए। तो ग्रीन में आने के लिए उनके पास वाहिद हल यही है कि वो FIR ना दर्ज करे, क्योंकि अगर रेड में वो आते हैं या ग्रे में आते हैं तो फिर उनको ये चांस होता है कि IG की तरफ से उनकी सर्जनिश होगी और उन्हें तब्दील कर दिया जाएगा। तो ये पंजाब पुलिस के पास वाहिद हल जो था वो यही था कि FIR कम दर्ज की जाए, और उसका सबूत यहाँ पे लाहौर में तैनात होने वाले DIG एहसन यूनुस ने दे दिया था कि 22,000 में से तकरीबन 6,000 मुकदमा तो मोटरसाइकिल चोरी के थे जो कि दर्ज ही नहीं हुए थे। जी शेख साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अगर हम ये कहें कि जो IG साहब की तरफ से एक रोज़ कबल ये एक दादोशुमार जारी किए गए हैं कि जी लाहौर में भी 40% और 46% पंजाब में इक़दाम कत्ल डकैती चोरी वाक़यात इस तरह के जो उन्होंने दीगर मुकदमात भी जो हीनियस क्राइम के हैं ये कहा कि कमी आई है। हम मान लेते हैं कि अगर कमी आई है, हम उन्हें ठीक हम पुलिस पर बहुत तनकीद करते हैं उनके टिनोर में ये चीज़ें, लेकिन आपकी बात 100% ठीक है कि लाहौर शहर जो कि पंजाब का चेहरा मोहरा है, बहुत से ऐसे इलाके हम रात को जो रिपोर्ट कर रहे होते हैं, ख़ास तौर पर सदर डिवीज़न, माल्टोन डिवीज़न, कैंट के कुछ बहुत से इलाके जहां रात कोई ऐसा एक दिन भी या रात नहीं गुजरती कि उसके मुज़ाफ़ाती इलाकों में वारदातें नहीं हो रही होती, डाकुओं ने नाका नहीं लगाया होता, प्रॉपर वो लोगों को रोक कर नहीं एक नाका लगाकर हर शहरी आने वाले को लूट रहे होते हैं, और दावे ये किए जाते हैं कि जराइम की शरह में कमी हो गई है, बड़ा हम रिलीफ दे रहे हैं। ठीक है, रिलीफ अपनी जगह पर, हीनियस क्राइम के मुकदमात अपनी जगह पर, लेकिन इसकी रोकथाम बिल्कुल नहीं है। ये तो अब इसको किस तरह आपके ख्याल में, जब IG साहब ने ये दावा कर दिया है कि मेरे 4 महीने में जराइम की शरह में कमी वाक़या हुई है, हम मानते हैं कि IG साहब बड़े नेक हैं, हम मानते हैं कि बर वक्त वो कार्रवाई करते हैं अगर उन्हें पता चल जाए कि करप्शन का वाक़या पेश आया है। तो पंजाब हुकूमत ने ये भी कहा कि जी जब भी किसी अफसर की कारकर्दगी अच्छी नहीं होगी हम उसको तब्दील करते रहे हैं। तो ये सरबराहान की हद तक तो ठीक है, तबादले होते रहे हैं और भी रहे हैं। ये जो डिविजनल SP है आपके शहर के, जिनकी जिम्मेदारी है शहर के जराइम को रोकना, इन्हें तब्दील क्यों नहीं किया जा रहा? इनकी क्या इनकी सिफारिशें IG साहब जो है वो ये कमांडर से ज़्यादा ताकतवर हैं, CCPO से ज़्यादा ताकतवर हैं? आपके ख्याल में हमारे जो डिविजनल SP हैं जिम्मेदारी तो इनकी है अपनी सब डिवीज़न में जराइम को रोकना, तो ये आप क्या कहेंगे इस पे? बट साहब बिल्कुल जैसे कि आप कह रहे हैं कि IG साहब ये कहते हैं कि कमी वाक़या हुई है। सिर्फ अगर लाहौर की बात करें ना तो गुज़िश्ता साल 3 अरब 2 करोड़ और 99 लाख रुपया जो है ये शहरियों से लूटा गया है। इसमें अगर आप कहें कि डिविजनल SP हमारे, तो ये तो एक पूरी पॉलिसी ऊपर से आती है जो कि चलती है। यहाँ पे अभी तक कोई ऑफिसर ही ऐसा नहीं आया जिसकी पॉलिसी आगे चले। एहसन यूनुस अगर आए थे उन्होंने आगे फटाफट FIR दर्ज कराई, उसके बाद इनमें से कई SP को उन्होंने लिख कर भेजा है इसको तब्दील कर दिया जाए लाहौर से, क्योंकि जो हम पहले वक्तों में देखते हैं तो लाहौर में वो SP लगता था जो कि तकरीबन 2 से 3 लाख काट के आया होता था। और कई लाहौर के ऐसे डिवीजन है, अब जैसे अब सिटी की लेना तो सिटी में 22 थाने हैं, या उसके अलावा सदर डिवीजन में 14 थाने, तो कई हमारे इजला ही ऐसे हैं जहाँ पे 7-7 8-8 थाने हैं। तो आज यहाँ पे लाहौर में तो अब आपने इसको ट्रेनिंग हाउस एक बना दिया कि जो नया प्रमोट होकर आया उसको पहले लाहौर में ट्रेनिंग दिलाई, ट्रेनिंग दिलाने के बाद उसको यहाँ से किसी न किसी जिले में पोस्टिंग दे दी और वो यहाँ से DPO लग गया। जैसे माजी में बिल्कुल ऐसा नहीं था, बिल्कुल सीजन SP जो है वो यहाँ पे लिखते, और ये जिन्हें SP का लिख के भेजा गया था जो कि TLP के खिलाफ
मुकम्मल तौर पर नाकाम हुए थे कि इनको तब्दील किया है लाहौर से, तो उनमें सिर्फ ये किया गया है कि उनमें चेहरे बदल दिए गए, एक को दूसरे डिवीजन में लगा दिया गया, दूसरे को उठा के तीसरे में लगा दिया गया। तो सिर्फ ये जो चेंज गेम है ये खेली गई और वो वही के वही है। इनमें अब कईयों की बहुत ज्यादा सिफारिशें हैं, क्योंकि मुझे याद है जिस वक्त एहसन यूनुस ने एक एसपी के खिलाफ वो कैंपेन चलाई थी कि मैं इसको शोकाज भी दूंगा, और उन्होंने वो लेटर भी उसको दिया था, एक्सप्लेनेशन लेटर। तो उसको उसके बाद एहसन यूनुस को भुगतना पड़ा था कि उसको किस किस की सिफारिश आई और कहाँ कहाँ से थ्रेट आते रहे। तो इस वक्त नो डाउट के लाहौर में जो एसपी लगे हुए हैं वो वैसे ही बहुत ज्यादा पावरफुल है, उनको यहाँ से तब्दील करना बहुत मुश्किल है। तो अगर आईजी साहब की आप बात करें तो आईजी साहब का ये जरूर है कि ईमानदार है, लेकिन उनकी ईमानदारी से आम बंदे को कोई फायदा नहीं हो रहा है। उनकी ईमानदारी उनकी हद तक ठीक है, जब आम बंदा ही अपने आप को सिक्योर फील नहीं करेगा, वो ही सड़क पर चलते हुए उसको तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं होगा, तो ऐसी ईमानदारी का उसने क्या करना है। अगर आपने करप्शन पे किसी पुलिस वाले को पकड़ के कोई सजा दी है तो वो आपका और आपके महकमे का जो है इंटरनल मामला है। यहाँ पे आवाम को उसकी सिक्योरिटी चाहिए जो कि उसको बिल्कुल नहीं मिल रही, और उसका सबूत आप ये देख लें कि जो आपके 31 जनवरी की रात थी जिस वक्त आपने पूरे लाहौर में ये शोर डाला हुआ था कि हाई अलर्ट है, पेट्रोलिंग कर रही है, तमाम एसपी बाहर है, उस वक्त मुस्लिम लीग की एमपीए पे 2 लड़के जो है आके फायरिंग करके उसे जख्मी करके चले गए। उस वक्त तो आपको पता ही नहीं चला कि कहाँ पे फायरिंग हुई, क्या हुआ। ये आप हाई अलर्ट का आलम था उस वक्त, वहां पे हो गई। तो इनके तो ये सिक्योरिटी दावों के पोल तो साथ साथ ही खुलते रहे हैं। इस वक्त जो सूरत हाल है तो सारा सिस्टम ही चेंज होने वाला है। और अगर अब आप डीआईजी ऑपरेशन की बात करें, डॉक्टर आबिद को लगाया गया, वो बड़े अच्छे आदमी है, कॉम्पिटेंट है, लेकिन आपने उनसे एसएचओ तक लगाने के तो इख्तियार ले लिए हैं। आप किसी के पर काट के उसे हवा में छोड़ देंगे कि उड़ के दिखाओ, तो वो कैसे चलेगा। और सीसीपी लाहौर जिनको नो हाउ ही नहीं है लाहौर की, बिल्कुल आपने इख्तियारात उनको दे के वो ये कमेटी बना देंगे, वो एसएचओ लगाएंगे। तो यहाँ पे तो लाहौर की एक डायनामिक्स है, यहाँ पे क्राइम मुख्तलिफ औकात में ऊपर नीचे होता है, ये आगे पीछे जाता है। यहाँ पे वही एसएचओ चल सकते हैं जो कि वहाँ पे उन इलाकों में उन्होंने बतौर टीए ऐसा ही काम किया, उन्हें क्राइम पॉकेट्स का पता हो, तब जाकर कहीं क्राइम कंट्रोल होता है। तो इन्होंने तो क्राइम कंट्रोल करने के लिए पॉलिसी कोई नहीं बनाई, उनकी प्रायोरिटीज कुछ नहीं है। अगर आप देखें कि जिस वक्त पतंगबाजी से किसी की हलाकत हो जाती है तो पूरा आपका पतंगबाजी के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो जाता है। किसी तरह कोई नशई मर जाता है तो पूरा आपका मंशियात के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू हो जाता है। तो मुस्तकिल पुलिस तो अभी तक लाहौर पुलिस की बनी कोई नहीं, तो इन्होंने कैसे क्राइम कंट्रोल करना है। जी शेख साहब, आप जिस तरह कह रहे थे, हम आपकी बात से 100% बात करते हैं कि आपने जिस तरह बताया, आपके भी इल्म में है, मेरे भी इल्म में है कि एक ऐसा एसपी जिसको लाहौर ऑपरेशनल कमांडर चेंज करना चाह रहा था, ऑपरेशनल कमांडर बिलाकर चेंज हो गया, वो एसपी चेंज ही हुआ। आपको भी पता है उसके जहाँ तलकात हैं, वो जिसका दमाद है और उसे कवरी डील किया गया। तो ये तो फिर बैक बर्नर हुई ना। फिर आईजी साहब और वज़ीर-ए-आला पंजाब जब ऐसे बंदे की निशानदेही होने के बावजूद उसे तब्दील नहीं करेंगे तो फिर कैसे ये तो अफसरशाही हुई। फिर ये हमारी जो ये कहते हैं कि जनाब आईजी बड़ा कर रहा है, इससे बड़ा कर रहा है। एक बात, दूसरी बात आपने ये की कि जो लाहौर में पॉलिसी गई थी या जिनका अख्तियार है, इससे पहले एक अख्तियार है डीएजी ऑपरेशन का कि एसएचओ की पोस्टर का जिम्मेदार वो है, लेकिन ये क्या बन गया है आते ही अच्छे पोस्टर का है, उनकी शोहरत बड़ी अच्छी है, नेक है, ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे एप्लीकेशन में आती हैं, उनकी तारीफ करते हैं, वो जानतदार हैं। लेकिन ये उन्होंने पॉलिसी क्यों चेंज कर दी? क्या कोई उन्हें शिकायत मिली थी कि जो पोस्टिंग तैनाती होती है एसएचओ की या इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन की, इसमें कोई मामला गड़बड़ है या क्या वजह हुई है? ये पहली दफा हुआ है कि एसएचओ और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन के लिए दोनों डीआईजी बैठेंगे, दोनों एसएसपी बैठेंगे, ऑपरेशन इन्वेस्टिगेशन, और साथ उनके जो तय होगा वो एक लिस्ट बना के सीसीपीओ को भेजेंगे, फिर तैनाती अमल में आएगी। ऐसा कभी नहीं हुआ। आपने देखा होगा शेख साहब, जब सीसीपीओ डीए नासर थे तो साबका अखबार में उन्होंने तमाम अपने इख्तियारात, जो उनके अपने इख्तियारात भी थे, ऑपरेशनल मामलात में उन्होंने डीआईजी ऑपरेशन को दे दिए, इन्वेस्टिगेशन जो मामला थे उन्होंने डीआईजी इन्वेस्टिगेशन को दे दिए। उनका दौर भी बड़ा अच्छा रहा। वीए नासर के लोग आज भी इसलिए तारीफ करते हैं। यूनुस साहब, आपकी बात को जो है हम जारी रखेंगे। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ है एक शॉर्ट ब्रेक का। शेख साहब लाइन पे, आप बात सुन रहे हैं हमारी? हमारा राब्ता जो है वो मुनक़ते हो चुका है। जी यूनुस साहब, क्या कहेंगे आप? जी गोंदल साहब, हम बात कर रहे थे नुमान शेख साहब से, सीनियर आदमी हैं
انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی, ہم ان کی باتوں سے 100% اتفاق کرتے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں, جس وہ ایس پی کی بات کر رہے تھے وہ لاہور میں پہلے صدر ڈویژن میں تعینات تھا انویسٹیگیشن میں, آج کل وہ ایس پی کینٹ آپریشنل میں تعینات ہیں. وہ ایک عدلیہ کے اعلیٰ سمجھے کہ جو ججز صاحب ہیں ان کے وہ داماد ہیں, اور ان کے متعلق یہ انہوں نے شوکاز دیا تھا انہیں, جو آپریشن پولیس کے سربراہ تھے صاحب کا ایس این یونس, انہوں نے تو وہ بات کر رہے تھے اپنا نعمان شیخ صاحب. تو دیکھیں ہمارا کس طرح سسٹم چلے گا جب ایس پی ایک کمانڈر سے زیادہ خود کو ثابت کر دے گا کہ میرا آپ کچھ نہیں کر سکتے, میں آپ سے زیادہ طاقتور ہوں. تو یہ تو بیڈ گورننس کی ایک انتہا ہے نا. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لاہور میں خواجہ خالد فاروق صاحب سی سی پی او تھے, آفتاب چیمہ ایس ایس پی آپریشنل تھے. سی سی پی او آفس اور ایس ایس پی آپریشنل کے دفتر میں آپس کی ان کی کوارڈینیشن کا اتنا فقدان تھا, اتنی ان کی آپس میں لڑائی تھی, اور ایس ایس پی آپریشنل اتنا تگڑا آدمی تھا آفتاب چیمہ کہ انہوں نے جتنا لوہا اپنا لاہور میں منوایا ہے آج تک ان کے دور کی تعریف کی جاتی ہے, اور آج بھی کہا جاتا ہے کہ اس سے بڑا کوئی پنجاب پولیس میں لاہور میں کمانڈر نہیں آیا. جی یونس صاحب, ہمیں ایک دفعہ پھر سے جو ہے وہ نعمان شیخ صاحب جوائن کر چکے ہیں. تو جی شیخ صاحب بات سن رہے ہیں آپ؟ جی میں سن رہا ہوں. شیخ صاحب ہم بات کر رہے تھے کہ یہ تو بیڈ گورننس کی انتہا ہے کہ ایک ایس پی عہدے کا افسر نہ اپنے سی سی پی او کی بات مانے, نہ اپنے ڈی اے جی آپریشن کی بات مانے. میرے خیال میں ایسے حالات میں تو سی سی پی او اور ڈی اے جی کو خود ہی کہہ دینا چاہیے کہ مجھے یہاں سے تبدیل کر دیا جائے. اگر میرے ماتحت نے میری بات نہیں ماننی تو انہیں تو کام نہیں کرنا چاہیے. یہ تو پھر کوئی اچھا یا ان کے بڑے تگڑے کمانڈر ہونے کی نشانی نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سابقہ دور میں آفتاب چیمہ کی بات کر رہے تھے ہم کہ جب وہ لاہور میں ایس ایس پی تھے, خواجہ خالد فاروق صاحب سی سی پی لاہور تھے, اور ان کے آپس میں بڑی لڑائی جھگڑا رہتا تھا, کوارڈینیشن کا فقدان تھا, لیکن آپریشنل معاملات میں آفتاب چیمہ کسی کی مداخلت پسند نہیں کرتا تھا. لاہور میں کسی ایس پی اے ایس پی کی جرت نہیں ہوتی تھی ان کی مرضی کے بغیر یہاں آگے تعیناتی لے لے, اور آج بھی ہم ان کے دور کی بڑی تعریف کرتے ہیں. آج کے جتنے پولیس افسر ہیں, ایس این یونس جو یہاں رہ کے گئے ہیں, ڈاکٹر عابد راجہ جو موجودہ حالات میں تعینات ہیں, سہیل چوری جو اس سے پہلے ڈی اے جی تھے, ایون کے اشفاق خان, ایون کے یہ رائے بابر سعید, یہ سارے ان کے شاگردوں میں شامل ہیں. یہ وہ تھے جو ان کے اے ایس پی رہ چکے ہیں. تو انہوں نے تو یہ پولیس افسران نے تو ان سے بڑا کچھ سیکھا ہے. تو انہیں چاہیے کہ بھئی وہ بھرپور اس پہ سٹینڈ لیں اور اپنے جو اختیارات کا استعمال کسی دوسرے کے ہاتھ میں نہ جانے دیں. ہم بات کر رہے تھے دوسری کہ بھئی جو سی سی پی او صاحب ہیں انہوں نے جو پالیسی بنا دی ہے, میں سوچ رہا ہوں اس پہ بڑی دیر سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی مزاحمت نہیں ہوئی سامنے سے. کوئی اس میں جو مزاحمت ہونی چاہیے تھی, آپریشنل پولیس کو اپنے اختیارات اپنے ہاتھ میں رکھنے چاہیے. ٹھیک ہے سی سی پی او صاحب بہت اچھے ہیں, ایماندار ہیں, نیک ہیں, لیکن ان کی جو پالیسی ہے وہ تو بڑی وضع ہونی چاہیے کہ آپریشنل معاملات آپریشن پولیس کو دیکھنے چاہیے, انویسٹیگیشن کے معاملات انویسٹیگیشن کو پولیس کو دیکھنے چاہیے. اس طرح تو جو ہے وہ کوارڈینیشن کا فقدان ہو جاتا ہے, اور یہ صورتحال میرے خیال میں تو زیادہ نہیں چل سکتی اس طرح جس طرح کا لاہور میں ایک سیٹ اپ بنا دیا گیا ہے کہ ایس ایچ او اور ایس ایچ او کے ساتھ انویسٹیگیشن افسران کے انچارج صاحبان کے دونوں سب افسران جو ہے وہ انٹرویو کے بعد ان کی تعیناتی عمل میں لائیں گے, اور وہ بھی سی سی پی او صاحب کی مدد سے لائیں گے. تو یہ صورتحال تو بڑی واقعی بڑی افسوسناک ہے. تو جہاں تک بات ہم کر رہے تھے کہ پنجاب بھر میں جرائم کی شرح میں اضافہ ہوا ہے, تو پنجاب حکومت نے بھی یہی موقف اختیار کیا تھا کہ جو بھی اچھا افسر کام نہیں کرے گا ہم اس کو تبدیل کر دیں گے. انعام غنی کے دور میں انہوں نے کہا جی جرائم کی صورتحال کنٹرول میں نہیں تھی, ہم آئی جی صاحب کو لے آئے ہیں. اچھا ایک بات جو ہم کرتے ہیں کہ موجودہ آئی جی کے آنے کے بعد پنجاب پولیس میں ایک خوف ضرور جو ہے وہ پیدا ہوا ہے کہ جو بھی غلط کام کر رہا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, وہ فوری اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. راؤ سردار علی خان کو جیسے ہی کسی کی شکایت ملی, چاہے وہ کوئی ڈی ایس پی ہے, چاہے کوئی اے ایس پی ہے, چاہے کوئی انسپیکٹر ہے, چاہے کوئی اس سے متحد اہلکار ہے, وہ کہتے ہیں انکوائری بعد میں ہوگی, پہلے اسے سسپینڈ کریں. وہ کہتے ہیں بعد میں دیکھیں گے کیا معاملہ ہے, فوری اس کے خلاف کارروائی کریں. انکوائری ہوتی ہے, اگر کوئی بے گناہ ہوتا ہے تو وہ اس کو بحال کر دیا جاتا ہے. یہ میسج تو بڑا اچھا ہے, لیکن لاہور والے یہ معاملات کیسے ٹھیک ہوں گے شیخ صاحب؟ اصل بات جی شیخ صاحب میں چھوٹی سی ایک بات جو ہے نا شیخ صاحب, میں بھی اس میں ساری تبصرے میں ایڈ کر لی. ہم واپس اس ٹاپک پر کہ لاہور میں جرائم کی شرح میں اتنا زیادہ اضافہ ہو گیا, اس کو کنٹرول کیسے کیا جا سکتا ہے, اس پر آپ اپنی ماہرانہ رائے دیں جناب پلیز. دیکھیے جیسے کہ بھائی صاحب ابھی ذکر کر رہے تھے, آفتاب چیمہ کا دور واقعی بہت اچھا تھا. اس وقت ایس پی کی ہم نے خود دیکھا کہ ٹانگیں کانپتی تھی ان کی میٹنگ میں جاتے ہوئے.
وہ ان کا نقصان نہیں کرتے تھے کوئی لکھ کے، لیکن انہیں یہ پتا ہوتا تھا کہ لاہور میں کہاں پہ جرم ہو رہا ہے، تو وہ گینگ کون سا ہے جو جرم کر رہا ہے. اور اس کے بعد عمر ورک کا بطور سی آئی اے بہت کنٹرول رہا ایس پی سی آئی اے کے. تو ابھی جو صورتحال جیسے کہ یہ صورتحال ہے، تو اس میں ایک ہی صورت ہے کرائم کنٹرول کرنے کی کہ مستقل پالیسی کوئی لاہور کو دی جائے. بیٹ افسران کا جو ایک بیٹ لاہور کی بیٹیں تمام بحال ہونی چاہیے. ایک بیٹ افسر، کیونکہ یہ انگریز کا بنایا ہوا رول تھا کہ ایک بیٹ جو بنائی گئی ہے علاقے کی، وہاں پہ ایک سب انسپیکٹر یا اے ایس آئی یا اس کے ساتھ 4-5 کانسٹیبل مستقل 6 مہینے یا سال کے تعینات ہوں. وہ وہاں کے لوگوں پر نظر رکھیں، لوگوں سے میل جول بڑھائیں، ان کی خوشی غمی میں شریک ہوں. تو وہاں پہ نیا آنے والا کوئی بھی بندہ ہوگا، اس کے بارے میں خود پولیس والوں کو وہ اطلاع دے دیتے تھے کہ یہ بندہ یہاں پہ نیا آیا ہے، اس کو چیک کیا جائے. تو جب تک یہ بیٹ سسٹم بحال نہیں ہوتا اس وقت تک کرائم کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. اور اس کے یہاں پہ تو بیٹ سسٹم میں 6 مہینے کے لیے ڈی آئی جی کو نہیں پتا ہوتا کہ اس نے رہنا کہ نہیں رہنا. یہ مستنصر فیروز جو ہے بہت قابل آفیسر ہے، ایس ایس پی. لاسٹ ٹائم جب آئے تھے انہوں نے باقاعدہ ایک بیٹ چارج بنایا تھا. انہوں نے 35 تھانے لاہور کے ڈکلیئر کیے تھے جن میں کرائم کی شرح جو ہے وہ 70% تھی. لاہور کا 70% کرائم صرف ان 35 تھانوں میں تھا، باقی 50 تھانوں میں 30% کرائم تھا. تو انہوں نے اس حساب سے کرائم پاکٹس بنائی تھی. لیکن میرا خیال ہے کہ اس دفعہ سی سی پی او کے اختیارات لینے کے بعد نہ تو ڈاکٹر عابد کو کھل کر کام کر سکے، نہ مستنصر فیروز کو اس طرح موقع مل رہا ہے کہ وہ کام کریں. تو پہلے تو یہ افسران کو جو ہے ان کو یہ یقین دلایا جائے کہ ان کی پوسٹنگ اب کم از کم 6 مہینے سے 1 سال رہے گی. آپ نے پھر لاہور کو جو ہے وہ کنٹرول کرنا ہے، پھر جا کر کہیں آپ ان سے جواب مانگ سکتے ہیں کہ یہ کرائم اگر بڑھا ہے تو اس کی کیا وجہ ہے. تو ابھی تک تو یہاں پہ جو افسران ہیں وہ اپنی تیاری کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا تبادلہ کر دیا جاتا ہے. تو مستقل پالیسی بیٹ کی بحالی اور اس کے بعد کرائم پاکٹس کو دیکھ کر وہاں پر جو ہے وہ پیٹرولنگ کی جائے تو تبھی لاہور کے کرائم ہے وہ کنٹرول ہو سکتا ہے. شیخ صاحب آپ کی بات تو 100% جہاں تک یہ افسران بالا کی پالیسی کے متعلق ہے درست ہے، لیکن جو ضروری بات میں سمجھتا ہوں اور یہ آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ ان کو تو ٹھیک ہے موقع ملنا چاہیے. لیکن دیکھیں غلام محمود ڈوگر جو سابقہ سی سی پی او تھے، ان کی ناکامی کی وجہ ان کے ایس پی صاحبان بنے. لاہور میں 18 ایس پی ایک وقت میں کام کر رہے ہیں. 18 ایس پی کو جب ٹی ایل پی کا جلوس روکنے کی ڈیوٹی لگائی گئی، ان کو کہا گیا کہ ان کو روکنا ہے، تو 18 ایس پی تو وہاں موجود ہوتے تھے. سی سی پی او خود اپنی فورس کے ساتھ گمراہ ہوتا تھا، 2-4 ایس پی ہوتے تھے. یہ ڈویژنل ایس پی میں ہم نے دیکھا ہے کمانڈر کے ساتھ سیریس ہی نہیں ہے. جب تک یہ کمانڈر اپنے ایس پی صاحبان کو ان کا رویہ ٹھیک نہیں کریں گے، ان کو پراپر جو ان کے معاملات ہیں ان کو درست نہیں کریں گے، جب تک ان کو یہ احساس نہیں دلائیں گے کہ آپ نے بھائی کام درست کرنا ہے، لوگوں کو پراپر لیو دینا ہے. لاہور کے ایس پی صاحبان کی تو طبیعت ہی بڑی خراب ہے. ان کا اگر آپ ذرا تھوڑا سا پروفائل چیک کریں تو یہ تو مبینہ طور پر کرپشن میں بھی ملوث ہیں. ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہاں خرابی جہاں ہے سارا معاملہ جتنا بھی آپ کو پتہ ہے، ہمیں یہ چیزیں بڑا قریب سے ہم جانتے ہیں دیکھتے ہیں کہ ڈویژنل ایس پی جو ہے وہ اپنے علاقے کا ذمہ دار ہے. ڈویژنل ایس پی کے بعد تو بات ہی ختم ہو جاتی ہے. جو ڈویژنل ایس پی ہے ان کی لوگوں کی وہاں تک سنوائی نہیں ہے. جہاں تک بات ہے جی ہم ایف آئی آر فری رجسٹر کر دی ہے، تو لوگوں کو تو وہ آج بھی ٹھیک ہے ڈکیتی کی ایف آئی آر ہو گئی، چوری کی ہوگی، باقی معاملات تو وہی کے وہی ہیں. آج بھی تھانوں میں وہی سودے بازی ہو رہی ہے ایف آئی آر دینے کے لیے. تو اس کو جو ہے نا وہ جب تک ختم نہیں کیا جائے گا پنجاب میں امن و امان کی صورتحال کو ہم بہتر نہیں قرار دے سکتے، لاہور میں بھی بہتر نہیں قرار دے سکتے. یہ کتنا افسوسناک واقعہ ہے کہ لوگوں نے، آپ نے دیکھا کہ سیالکوٹ میں قانون کو ہاتھ میں لیا. لوگوں کو اگر خوف ہوتا تو یہ کام نہیں ہونا تھا. اسی طرح 2 دن پہلے کا واقعہ ہے گجرانوالہ میں کاموکی میں ایک کمسن بچے کی آنکھیں نکال دی گئی. آپ نے دیکھا ہے خوشاہ میں ڈکیتی کی واردات کے دوران ایک بچے کو اغوا کر لیا گیا اور مانتے ہیں لاہور پولیس، اپنا پنجاب پولیس نے اسے بازیاب کروا لیا، ڈاکو پکڑ لیے، ملزمان گرفتار کر لیے وہ. لیکن یہ صورتحال کوئی اچھی نہیں ہے، خوش عین نہیں ہے. تو آپ کے خیال میں اب آئی جی صاحب واردات کے بعد جو بھی نوٹس لیتے ہیں وہ کہتے ہیں گرفتاری کا عمل ٹھیک ہے، یہ ایک ہینڈ آؤٹ تک تو درست ہوتی ہے بات، انہیں کیا کرنا چاہیے آئی جی صاحب کو؟ ان افسران کو کیسے وہ جو ہے وہ سمجھیں کہ قابو میں لا سکتے ہیں، نتھ ڈال سکتے ہیں؟ آج بھی اگر سی ایم آفس سے کوئی حکم جاری ہوتا ہے تو فوری وہی تعیناتی عمل میں لائی جاتی ہے، وہی سارا جناب سسٹم چل رہا ہے. جنوبی پنجاب میں تو سنا ہے ایس پی تو دور کی بات ہے، ایس ایچ او تک پوسٹنگ جو ہے وہ مینج کر کے وہ جو عمل میں لائی جاتی ہے. جی شیخ صاحب. بات یہ بالکل سارا کا سارا اوپر سے نیچے تک جو ہے یہ سارا پوسٹنگ اور ان جتنے بھی رولز بنے ہوئے ان سب کا فقدان ہے. اگر آپ
صرف 10-12 سال پیچھے یا 15 سال پیچھے چلے جائیں جس وقت ہم لوگ کرائم رپورٹنگ ہی کر رہے تھے اس وقت بھی، تو ایک ایس ایچ او جو ہے وہ پورے علاقے کا جو مالک ہوتا تھا، ایس پی تک تو بہت دور بات جاتی تھی، لوگوں کے لیے خواب ہوتا تھا کہ وہ ڈی ایس پی کو بھی مل لیں، کیونکہ ایس ایچ او نیچے سب کچھ مینج کر لیتا تھا، تو اس ایس ایچ او ہی اپنے تمام ایف آئی آر درج کرتا تھا. تو اس کے بعد صورتحال یہ پہنچ گئی کہ اب ایس ایچ او کی یہ حالت ہے کہ بغیر ایس پی کے اجازت کے کوئی ایف آئی آر نہیں دے سکتا. تو سارا کنٹرول جو ہے ایس پی نے اپنے اختیار میں لے لیا. اس میں چاہے لین دین کی ایف آئی آر ہو، چاہے کوئی ایف آئی آر ہو، وہ اب ایس پی کی مرضی سے ہوتی ہے. اور یہی حالات اوپر تک بن گئے کہ جو ڈی آئی جی کے اختیارات تھے وہ سارے سی سی پی ایل اور نے لے لیے. تو اس کے بعد اگر پہلے دیکھا جائے تو جس وقت ڈی آئی جی جو بھی تعینات ہوا ہے اس کو ایک چانس دیا جائے کہ جو اس کے ساتھ اچھے اے ایس پی یا ایس پی کام کر چکے ہیں وہ اپنی مرضی کے مطابق اپنی ٹیم سیٹ کرے، اور ٹیم سیٹ کرنے کے بعد وہ ان کو آگے ان کو لے کے چلے، ان سے کام لے سارا. تو پھر آپ اس سے جواب طلب کر سکتے ہیں کہ یہ کرائم کنٹرول نہیں ہو رہا یا لوگوں کی سنوائی نہیں ہو رہی. تو جو ٹیم ان کو لگی لگائی ملتی ہے وہ یہ پہلے جو اگر پچھلا دور دیکھا جائے تو نون لیگ کی اس بات سے بہت گڈ گورننس تھی کہ امین ویس اور ڈاکٹر حیدر اشرف نے یہاں پر ریکارڈ 4 سال گزارے. اس وقت جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے شہباز شریف، انہوں نے ان کو کھلا اختیار دیا ہوا تھا کہ وہ ہر طرح کے غلط اور صحیح کے ذمہ دار وہ ہیں، جس وجہ سے وہ اتنا ٹینیور بھی گزار گئے اور انہوں نے سارا کام بھی کیا. تو ان کے یہ جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے اس میں تو یہ صورتحال ہے کہ سی سی پی ایل اور آئی جی پنجاب چینج کروا دیتا ہے. تو وہاں پہ آپ کیا دیکھیں گے کہ یہ کیسی گڈ گورننس ان کی وہ چلے گی. تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے کہ ایس پیز اس طرح اتنے مضبوط ہیں کہ وہ ڈی آئی جی کو بھی شاید چینج کروا دیں اگر ان کے ساتھ وہ سیٹنگ نہ ہو یا ان کو ضرورت پڑے تو. شیخ صاحب آپ کی بات سے اتفاق بھی کرتے ہیں، اور جو لبے لباب جو چیز سامنے آئی ہے وہ یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ ایس پی اور ڈی ایس پی صاحبان جو ہے یہی کرائم کے بڑھنے کی سبب ہیں، یہی ان کی وجہ سے ہی لوگوں کے ساتھ ان کا رویہ بھی ٹھیک نہیں، لوگوں کے ساتھ رویہ درست نہ ہونے کی وجہ سے پولیس کا مورال بھی خراب ہے. افسران تو جہاں تک ٹھیک ہے، بعض اپنا جہاں بھی جو بھی سمجھتے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، تو لیکن نیچے کا جو متحد عملہ ہے یہ ایس پی تک یہ ان کی کوئی کارکردگی معیاری نہیں ہے. ان کے متعلق ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ان کا کام خوش آئند ہے، یا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جرائم کو روکنے میں کوئی مؤثر اقدامات کر رہے ہیں. جی گوندل صاحب، مجھے اس سلسلے میں چند چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ ایک شعبہ ایسا بھی ہے جس میں پتہ نہیں اتفاق سے ایسا ہو گیا ہے یا پولیس کی کارکردگی اتنی تھی. اغوا برائے تاوان کی جو رپورٹنگ ہے وہ کم ہو گئی. 2020 میں اغوا برائے تاوان جو ہیں وہ 13 تھے اور 2021 میں یہ کم ہو کے 9 ہو گئے. اس کو اتفاق قرار دیں ہم یا اس کو پولیس کی محنت یا اچھی کارکردگی قرار دیں، اس پر بہت سارے پلیٹ فارم پر بحث مباحثہ بھی ہو رہا ہے. لیکن دوسری طرف یہ دیکھنا پڑے گا کہ ڈکیتی مزاحمت پر 30 لوگ مارے گئے ایک سال میں، اور یہ تعداد پچھلے سال 25 تھی. پچھلے سال سے مراد ہے 2020 میں یہ تعداد 25 تھی. اوورال بات کر رہے ہیں، اوورال میں لاہور کی بات کر رہا ہوں. جی جی میں صرف لاہور کی بات کر رہا ہوں. اس وقت شہر میں 108 ڈکیتیاں ہیں جو پچھلے سال کے مقابلے میں 13 زیادہ تھی. اور یہ ایک ایسی فگر ہے 108 والے یہ مانی نہیں جا سکتی. یہ 1008 ہوں تو پھر تو مان لی جائیں گی. 108 ڈکیتی کی رپورٹیں تو جو ہیں وہ ایک مہینے میں ہو جاتی ہیں، اس سے بھی زیادہ وارداتیں ہو جاتی ہیں. اس کے لیے میں اور شیخ صاحب آپ لائن پہ ہیں؟ جی میں لائن پہ ہوں. اس کے لیے ہم گوندل صاحب کو بتاتے چلیں کہ لاہور پولیس ڈکیتی کے مقدمات درج نہیں کرتی، وہ رازنی کے درج کرتی ہے. وہ ڈکیتی کی واردات کو رازنی میں تبدیل کر دیتی ہے. ڈکیتی پولیس کے لیے ایک موت کا پروانہ سمجھیں. تو شیخ صاحب آپ اپنی ماہرانہ رائے دیں، ذرا گوندل صاحب کو بتائیں کہ ڈکیتی کے مقدمات اس میں تھوڑا سا اضافہ کر دوں پھر شیخ صاحب کے لیے اور آسانی ہو جائے گی. اس سال میں یعنی 2020 میں راجدھانی کی 3360 وارداتیں جو ہیں وہ رپورٹ ہوئیں، اور پچھلے سال وہ بڑھ کے 3 گنا ہو گئیں، یعنی 9308 وارداتیں جو ہیں وہ راجدھانی کی ہو گئیں. تو اس کی شاید وجہ وہی تھی جو بات صاحب بتا رہے ہیں کہ ڈکیتی کی وارداتیں پولیس اسٹیشنوں میں درج ہی نہیں ہوتی اور ان کو راجدھانی میں بدل لیا جاتا ہے. تو اس پر اب تبصرہ کریں آپ ذرا پلیز. جی شیخ صاحب. بالکل یہ ایک بڑا عام سے فنامنا ہے. ادھر اگر آپ کہیں کہ جو 392 کی جب ایف آئی آر آتی ہے تو سب سے پہلے ایس ایچ او کی اپنی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو 379 میں کنورٹ کر دیں. وہ خود کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس میں سے پسٹل نکال دیں تاکہ یہ ہینیس کرائم میں نہ آئے، کیونکہ جو ان کی 1 مہینے بعد جب کرائم میٹنگ ہونی ہے تو اس میں ہینیس کرائم ان کا جو ہے وہ کم نظر آئے.
इस वजह से जो अभी आप डकैती की कह रहे हैं 98 वारदातें, ये वो वारदातें थी जिनमें 5 या 5 से ज्यादा अफराद ने जो है 395 करके जिसमें लगी और जिसमें उन्होंने शहरियों को लूटा। इसके अलावा वैसे तो तकरीबन 8000 से ज्यादा वारदातें जो है वो रिकॉर्ड की गई हैं, जिनमें 1 अरब और कोई 13 करोड़ रुपए मालियत का जो है वो सामान लूटा गया था। जो अपना 30 लाख रुपए से जायद की वारदातें थी वो भी तकरीबन 48 के करीब थी। तो इसमें तो ये तकरीबन 3000 टोटल इन्होंने वाकयात इन्होंने जो है वो पुलिस ने किए हैं अभी तक। तो ये तमाम तर सूरत हाल जो है, ये अगर आप पुलिस वाले से किसी से बात करेंगे तो उसने सबसे पहले आपको ये कहना है कि जो हमारे पास पुलिस की नफरी है वो कम है, उसके अलावा आबादी जो है वो बढ़ गई है। लेकिन साथ साथ यही है कि कोई भी अभी तक क्राइम, ये एक आम कॉमन सी जो बात है वो तमाम पुलिस अफसरान के जहन में अब डाल दी गई है कि किसी भी जो पुलिस अफसर का तबादला है वो क्राइम की वजह से कभी नहीं होगा। क्राइम अगर बढ़ गया या कम हो गया ये साथ साथ चलता रहता है। तो आपका मेन जो टास्क है वो ये है कि आपने लॉ एंड ऑर्डर का कोई इशू नहीं बनने देना। जब तक इशू नहीं बनेगा आप यहाँ से चेंज नहीं हो सकते। आप माजी में भी जितने अफसरान देख लें, वो चेंज जो हुए हैं वो लॉ एंड ऑर्डर की वजह से हुए हैं। कोई टीएलपी की वजह से चला गया या कोई आगे कोई ना कोई हंगामा ऐसा हुआ जिसमें पीआईसी वाला इशू बन गया, वो उसकी वजह से चला गया। तो क्राइम की वजह से कोई भी अभी तक पुलिस वाला चेंज नहीं हुआ। तो जब ये आप अफसरान के दिमाग में डालकर भेजेंगे कि क्राइम की वजह से आपको चेंज नहीं किया जाएगा तो किसी की प्रायोरिटी नहीं होगी कि वो क्राइम को कंट्रोल करे। जी शेख साहब, क्राइम को कंट्रोल करने के लिए काम भी नहीं करेगा। जी नुमान साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर ये बताइएगा खजर साहब के चूंकि हम बात कर रहे हैं कि जुराइम में कि 2020 के मुकाबले में 21 में जो है 57% इजाफा हुआ है और ये लम्हा फिक्रिया है। आप ये थोड़ा ये बताइएगा नाज़रीन को कि लाहौर के डिवीजन में किस डिवीजन में सबसे ज्यादा जुराइम हुए? ये बड़ी एक नोटेबल चीज़ है। दोनों साहिबान जो क्राइम को बड़े डीपली देखते हैं वो हमारे साथ इसमें राय अपनी दे रहे हैं। तो पिछले साल 2020 में 28,240 FIR रजिस्टर्ड हुई सिटी डिवीजन में और सदर डिवीजन में 28,052 हुई। इसी तरह कैंट डिवीजन जो है उसमें 23,222 रिपोर्टें जो हैं वो अंदराज जो हैं वो FIRs के हुए। लेकिन अगले साल उनमें 1/3 का इजाफा हो गया, यानी 50% से भी ज्यादा वो बढ़ गई। सिटी जो है वो इस साल 2021 में 43,807 FIRs के अंदराज के साथ टॉप पर रहा। ये सोचने की बात है कि वही सिटी जिसमें 28 पिछले साल 2020 में वो टॉप पर था फिर टॉप पर रहा। तो इसके वो फैक्टर के पुराने पुलिस की जो पुलिसिंग को समझते हैं उन लोगों से राय ली जाए, उनसे सर जोड़ के बैठा जाए, देखा जाए कि ऐसा क्यों है कि हम सिटी में क्यों नहीं कंट्रोल कर पा रहा है। इसी तरह से सदर में 40,803 केस रजिस्टर्ड हुए 2021 में। फिर कैंट जो है वो 40,174 केस रजिस्टर्ड हुए। तो ये सारी चीजें जो है उनको अगर इकट्ठा करके देखें तो ये 3 जो पुलिस डिवीजन हैं ये क्रिटिकल हैं, इन पर ज्यादा काम करने की जरूरत है। और पिछले कुछ अरसे में शायद ये ज्यादा क्रिटिकल हुई हैं, उससे पहले इनका शायद इस तरह का ना हो। बाकी डिवीजन भी ऊपर नीचे फ्लक्चुएट हो रही हों, कभी किसी में ज्यादा हो गया कभी किसी में, लेकिन ये 3 जो हैं ये टॉप पर जा रही हैं। तो इसकी क्या वजूहत हो सकती हैं? आप बात साहब फरमाइएगा कि क्या वजह हो सकती है। अपना गोंदल साहब, 2 चीज़ें आपने जो पहली कहा कि डकैती की वारदातें इतनी कम और समझ में नहीं आ रहा कि इतना बड़ा पंजाब का सूबा है और पूरे सूबे में और बिलखसूस लाहौर में। एक तो मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, एक चीज़ बताता हूँ, एक वाक़या आपको दोहराता हूँ तो आपको समझ आ जाएगी कि डकैती के मुकदमात कम क्यों दर्ज होते हैं। जिस तरह नुमान शेख ने कहा कि पुलिस की पूरी कोशिश होती है कि अगर 5 डाकू वारदात कर भी गए हैं तो वो 5 का जिक्र ना करें। वो मुद्दई पार्टी को कह लेते हैं कि जी हम राब्ते में हैं, हम कोशिश कर रहे हैं, कुछ लोग ऐसे मिले हैं, कुछ शवाहद मिले हैं कि डाकुओं तक हम पहुँच जाएंगे तो आपकी रिकवरी हो जाएगी। लोग मान जाते हैं। कागज़ का एक टुकड़ा लेना होता है, कौन सी रिकवरी दे रहे होते हैं, वो कागज़ का टुकड़ा भी बदध्यानती पर समझे कि ये एक उनकी बदध्यानती है ना कि उस पर भी प्रॉपर वो जो तहरीर लानी चाहिए उस पर भी प्रॉपर वो तहरीर अमल में नहीं लाते। वो कामों की में एक वाक़या हुआ, रात के वक्त 7 डाकू एक घर में घुस के लूटमार करते हैं,
ساتھ ہی انہوں نے دوسری واردات کی وہاں بھی کرتے ہیں. وہ مقامی پولیس کو فون کرتے رہے, مقامی پولیس رپلائی نہیں کر رہی تھی. انہوں نے اپنے کسی جاننے والے ڈی ایس پی کو فون کیا, وہ کسی دوسری ڈویژن کا تھا, وہ دوسرے علاقے کا تھا, اس نے مقامی پولیس کو اطلاع دی تو پتہ چلا جی کہ وہ پولیس جو ہے وہ آ رہی ہے. انہوں نے فون کر کے کہا جی بات ہو گئی ہے. اسی دوران مقامی لوگوں نے مقامی مسجد میں اعلان کر دیا کہ گاؤں میں ڈاکو گھس گئے ہیں, تو جس کے پاس ہے اسلحہ باہر لے کے آئے. اب مسجد میں جب اعلان کیا گیا, لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا ڈاکو کس گھر میں ہے. اعلان ضرور ہو گیا, لوگوں نے باہر نکلتے ہی فائرنگ شروع کر دی. ڈاکوؤں کو پتا چل گیا کہ لوگ جاگ گئے ہیں, انہوں نے بھی فائرنگ کی اور کھیتوں کے راستے فرار ہو گئے. 7 ڈاکو تھے, 3 گھر لوٹ چکے تھے. ایس ایچ او اگلے دن پورے گاؤں میں اپنے جاننے والوں کو لے کے بیٹھ گیا. اس نے کہا جی واردات کا بھی سراغ لگ جائے گا, ہم آپ کو جو اس میں سامان لوٹا گیا وہ بھی لے کے دیں گے. رشتہ داروں کو ڈال کے اس نے 7 بندوں کا ذکر نہیں کیا, 4 بندوں کا ذکر کر کے پورے گاؤں کو پتا چل رہا تھا واردات. 4 بندے ڈکیتی میں شامل کیے گئے, اور وہ واردات ڈکیتی میں نہیں آتی, 392 میں نہیں آتی. اس کو وہ چوری میں بدل دیتے ہیں, کسی کو وقوع چینج کر کے راہداری میں تبدیل کر دیتے ہیں. ایک تو ڈکیتی کی کم واقعات اس طرح یہ جو ہے وہ اعداد و شمار میں اظہار کیے جاتے ہیں. دوسرا آپ نے جو بات کی ہے کہ لاہور میں سٹی ڈویژن میں اتنے زیادہ مقدمات پچھلے سال سے سمجھے کہ دگنے سے بھی زیادہ ہو گئے ہیں. سٹی ڈویژن جو لاہور کا ہے اس میں 22 تھانے ہیں. آپ کو میں بتاتا ہوں کہ سٹی ڈویژن لاہور میں جیسے شہر میں ایک ڈویژن میں 22 تھانے ہیں, اور پاک پتن پورے ضلع کے 8 تھانے ہیں. یعنی کہ ایک ضلع کے آپ سمجھ لیں کہ اس سے بھی یہ 2 گنا سے زیادہ تھانے بڑھ رہے ہیں. تو سٹی ڈویژن میں مقدمات کے زیادہ اندراج ہونے کی ایک تو وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب گریٹر اقبال پارک کا واقعہ پیش آیا تو اس وقت سے ہمارے پورے حکمرانوں کی, محکمہ پنجاب پولیس کی توجہ اس طرف مرکوز کر دی گئی. انہیں بتا دیا گیا کہ خاتون کے ساتھ کہیں بھی کوئی بھی کسی طرح کا بھی واقعہ پیش آتا ہے, جیسے ہی اس کی کوئی اطلاع آئے فوری ایف آئی آر درج کر دی جائے. وہ جھوٹا ہے سچا ہے فوری. پچھلے 2 مہینے سے جب سے گریٹر اقبال پارک میں واقعہ پیش آیا ہے, خواتین کے مقدمات میں بہت تیزی سے ان کی مدیت میں اندراج ہوا ہے. اسی طرح دوسرا جو پنجاب پولیس نے سب سے زیادہ زور دیا ہے پچھلے کچھ عرصے سے, خاص طور پر 21 میں لگا لیں آپ, پہلے بھی اس سے لاہور پولیس کا فوکس تھا, پنجاب پولیس کا فوکس تھا کہ جو بھی تھانے میں درخواست آئے اس پہ ایف آئی آر دی جائے, لیکن ایس ایچ او صاحبان, ایس پی صاحبان, ڈی ایس پی صاحبان پوری طرح اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہے تھے. اب یہ ایک ریٹ لگا دی گئی ہے کمانڈر کی طرف سے, آئی جی صاحب کی طرف سے, کہ جو ایف آئی آر درج کرے گا وہی بچے گا. اگر میرے تک شکایت آ گئی کہ فلاں علاقے میں درخواست دی گئی ہے اور کوئی سائل میرے آفس تک پہنچ گیا, اور آئی جی موجودہ آئی جی نے کئی ایسے ڈی ایس پی کو تبدیل بھی کیا ہے, کئی ڈی ایس پی صاحبان کو معطل بھی کیا ہے کہ جب انہیں پتا چلا ہے کہ سائل وہاں گئے ہیں ان کا مقدمہ درج نہیں ہوا. تو لاہور پولیس نے تیزی سے ایف آئی آر دینا شروع کر دی ہیں. وہ جو بھی درخواست آتی ہے پہلی فرصت میں اپنا پرچہ دے دیتی ہے تاکہ یہ شکایت کمانڈر تک نہ جائے. بعد میں بے شک ایک بات جو سب سے ضروری ہے گوندل صاحب, کئی چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو ایف آئی آر درج نہیں کرنے والی ہوتی. مثلا فراڈ کا مقدمہ انکوائری کے بغیر درج نہیں ہونا چاہیے. کئی اس میں ایسے ہمارے لوگ جو ہیں نوسر بازی کر دیتے ہیں, مقدمہ درج کروا کے لوگوں کو بلیک میل کرتے ہیں, لین دین کے معاملات ہوتے نہیں ہیں, وہ کہتے ہیں جس نے فراڈ کر لیا ہے, حقائق کچھ اور ہوتے ہیں. تو ایسے مقدمات انکوائری کے بعد درج ہوتے ہیں, اور ایسے مقدمات انکوائری کے بعد ہی مقدمے درج ہونے چاہیے. کیونکہ ہماری کیا ہے معاملہ کہ جو پنجاب پولیس کے پاس جو بھی چیز آتی ہے وہ مدعی کو حرف آخر سمجھ رہے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جناب مدعی نے درخواست دے دی ہے, اب ملزم اپنی بے گناہی میں بتائے. عدالتوں میں ایسا نہیں ہے. ہماری عدالتیں مدعی کو کہتی ہیں کہ آپ اپنے آپ کو ثابت کریں کہ آپ کے ساتھ یہ جو ہے یہ سانحہ ہوا ہے, آپ جو ہے متاثرین ہیں. وہاں ملزم کو صفائی میں کچھ نہیں کہنا پڑتا, یہاں سارا کچھ ملزم کو کرنا پڑتا ہے. مدعی جھوٹ بھی بول دے, 10 بندے ایف آئی آر میں دے دے تو پولیس 10 بندوں کو پکڑ رہی ہوتی ہے. یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. خضر صاحب چونکہ ہمارے پاس وقت بہت کم ہے تو اپنے فائنل ریمارکس آپ دیجیے کہ آپ کیا کہیں گے. دیکھیں فائنل ریمارکس تو کیا دینے ہیں, جو میں جاننا چاہ رہا تھا وہ اصل میں سچی بات ہے میرے تو سامنے بات نہیں آئی کہ اس اضافے کے بعد اس پر کوئی پروسیڈنگ ہوئی ہوں گی, آگے چل کے ان چیزوں کو انالائز کیا گیا ہوگا, دیکھا گیا ہوگا اس کو بہتر کیسے کیا جا سکتا, اس طرح بھی کوئی قدم اٹھائے گئے ہوں گے. اور صرف ایف آئی آرز کا اندراج اگر 57% اضافہ ہوا ہے تو کیا انویسٹیگیشن کے بعد جو ریکوریاں ہیں, اگر چوری ہے, ڈکیتی ہے, یہ وہ ہیں, یا اگر ہینیس کرائم دوسرے ہیں, تو ان میں جو چالان سبمٹ ہوئے عدالتوں میں وہ اسی ریشو سے گئے یا نہیں گئے, اور اگر نہیں گئے تو پھر اس کا ذمہ دار کس کو قرار دیا جائے گا,
पुलिस को या प्रोसिक्यूशन को या नाकस इंक्वायरी को, जो भी इसका जिम्मेदार है उसके खिलाफ भी कोई मैकेनिज्म भी बनाया जाना चाहिए, और फ्री रजिस्ट्रेशन का बहाना करके इससे जान छुड़ाने की बजाय इसको कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए कि जराइम को कंट्रोल करने, रिपोर्टिंग को कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है। रिपोर्टिंग होने हाँ, एक यूनुस भट्ट साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि ये जरूर होना चाहिए कि जो फ्रॉड के या इस किस्म के लेन देन के मुकदमात हैं उनकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के बाद मुकदमा दर्ज होने चाहिए, ताकि कोई नाजायज फायदा जो है वो न उठा सके FIR दर्ज कर। मैं गोविंद साहब की बात को आगे बढ़ाता चलूं, मैं आपको बताता हूं इसके लिए रब ये है कि जिस तरह आप कह रही हैं कि इस पर कोई फाइनल ओपिनियन दी जाए, सूरत हाल ये है कि जब महकमा पुलिस के पास जो FIR दर्ज हो जाती है, जब वो उसको चलान करवाने के लिए अदालत में जाते हैं तो प्रोसिक्यूशन का बड़ा मसला है, वहाँ बड़ी करप्शन है, वहाँ प्रोसिक्यूट ने अलग-अलग रेट रखे हुए हैं कि फ्रॉड के मुकदमे के आपको थानेदार को इतने पैसे देने पड़ेंगे, और इसी तरह वो कहेगा कि प्रोसिक्यूटर के आपको कत्ल के मुकदमे में इतने पैसे देने पड़ेंगे, वरना वो इतराज लगा के वो मिसल वापस कर देते हैं। वो मिसल से इतराज दूर करवाने के लिए थानेदार क्या करता है कि वो उसको लेन देन का मामला जो है वो उससे निपटना पड़ता है। इसी तरह आपको दूसरी ये बात बताता चलूं कि पंजाब में अमनो अमान की सूरत हाल सिर्फ महकमा पुलिस की वजह से खराब नहीं है। देखिए, मुलजमान गिरफ्तार होते हैं, डाकू जेलों में जाते हैं, पकड़े जाते हैं, वो आपने देखा होगा कि कोई शरीफ आदमी उनके खिलाफ गवाही देने के लिए तैयार नहीं होता। क्या होता है, वो जमानतों में बाहर आ जाते हैं, ट्रायल इतने लंबे कर दिए जाते हैं कि वो लोग मुलजमान सजा नहीं पाते, जिसकी वजह से अगर पंजाब में अमनो अमान की सूरत हाल को दुरुस्त करना है तो पहले भी हम कई प्रोग्रामों में कह चुके हैं कि पार्लियामेंट को अपना किरदार अदा करना होगा, रियासत को अपनी जिम्मेदारियां हैं जो वो अपनी पूरी करनी होगी, कानून नाफज करने वाले इदारे हैं जो उन्हें अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी होगी, जो मतहत अदलिया है जहां से ये केस शुरू होते हैं, जहां से सजा जजा का अमल शुरू होता है, हमारे अदालत आलिया, हमारे अदालत उज़्मा की कारकर्दगी बहुत अच्छी है। मतहत अदालतों में काम दुरुस्त नहीं हो रहा, मतहत अदालतों में मामला इतना उलझा दिया जाता है कि उतना मुलजम को वहाँ जो है वो पनिशमेंट के लिए ट्रायल से नहीं गुजरना पड़ता जितना मदई को गुजरना पड़ता है। लोग तंग आके पैरवी छोड़ जाते हैं। जी यूनुस साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अक्सर ये कहा भी जाता है कि जो पुलिस है उनके पास वसाइल की बेहद कमी होती है। अगर उन्हें वसाइल जो है वो प्रॉपर मुहैया किए जाएं तो हो सकता है कि पुलिस जो है वो अपनी कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाए। इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। हमें दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के बाद।